प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह यीशु में आपकी सलामती हो। जैसे कि अजीज़ों आपको पता है कि हम अपने हर दिन को कलाम मुक़द्दस को पढ़ने और दुआ के वसीले से शुरू करते हैं। सो आए आज के इस खूबसूरत दिन को मुक़द्दस पौलुस रसूल ने जो ख़त रोमियो की कलीसिया के नाम लिखा, उसका 8वां बाब उसकी 23वीं आयत से लेकर 25वीं आयत तक तलावते पाक कलाम को सुने। सबसे पहले तो शुक्रगुजार हूँ आप तमाम बहन भाइयों का जो इस चैनल को बाकायदा तौर पर देखते हैं। मैं उनके लिए, उनके ख़ानदानों के लिए खुदा की हजूरी में शुक्रगुजारी करता हूँ कि खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे। और मैं आपको इनकरेज भी करना चाहता हूँ कि आप दूसरों के साथ भी इस चैनल को शेयर करें ताकि तमाम लोग तलावते पाक कलाम के ज़रिए से अपने दिन को शुरू किया करें। खुदावंद आपको और आपके घरानों को बड़ी बरकत अता फरमाए। सो मेरे बहन भाइयों, किताब मुक़द्दस में यूँ लिखा है, और न फ़क़्त वही बल्कि हम भी जिए रूह के पहले फल मिले हैं। आप अपने बातन में कहराते हैं और लेपालक होने यानी अपने बदन की मखलसी की राह देखते हैं। चुनाचे हमें उम्मीद के वसीले से नजात मिली, मगर जिस चीज़ की उम्मीद है जब वो नज़र आ जाए तो फिर उम्मीद कैसी? क्योंकि जो चीज़ कोई देख रहा है उसकी उम्मीद क्या करेगा? लेकिन जिस चीज़ को नहीं देखते अगर हम उसकी उम्मीद करें तो सब्र से उसकी राह देखते हैं। मुक़द्दस पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने से हम तमाम सुनने वालों को खुदावंद के पाक कलाम के वसीले से बरकत मिले। आमीन। आए अजीज़ों, जो हिस्सा आज सुबह तलावत किया गया है, मैं और आप थोड़ी देर के लिए इस पर गौर खोज करें। हम भी कहराते हैं अजीज़ों, अगरचे मसीहों के पास रूहुल कुद्दस और उसकी तमाम बरक़ात हैं, मगर वो फिर भी बातन में कहराते हैं और इस दुनिया से छुटकारे और खुदा के साथ अब्दियत में रहने के मुंतज़िर हैं। ये कहराना दो वजूहात की बना पर है। नंबर 1, गुनाहलुदा दुनिया में रहना मसीहों को गम देता है क्योंकि वो अपने इर्द गिर्द बदी के असरात देखते हैं। जबकि वो दुनिया में हैं, वो अपनी ज़िंदगियों में अजीब तकलीफ़ और गम का सामना करेंगे और वो दूसरों पर गुनाह के तबाहकुन असरात को अपनी आँखों से देखें। दूसरा करंथियों उसका 5 बाब उसकी 2 आयत से लेकर 4 आयत तक बागौर पढ़िएगा। दूसरी अहम बात जो आज कल के मसीहों को देखने को मिलती है वो ये है, वो ज़मीन पर और खुदा की आने वाली बादशाहत में उसके मकासद की तकमील के लिए दुख करते हैं। वो इस बात के मुंतज़िर हैं कि जब मसीह खुदावंद वापस आएगा तो उन्हें अपनी नजात की तकमील और गुनाह आलूदा दुनिया से रिहाई मिल जाएगी। वो उन तमाम बरक़ात के अजीज़ों मुंतज़िर हैं जो उन्हें खुदा के बेटे खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से मिलती है। एक दिन ज़रूर वो मिलेंगे। दूसरा करंथियों उसका 5 बाब उसकी 4 आयत। अजीज़ों, हमें उम्मीद में कायम रहने की ज़रूरत है और आज सुबह खुदा ताला आपको और आपके घरानों को बड़ी बरकत अता फरमाए
اور ہم سب کو اس امید میں قائم رہنے کی توفیق عنایت فرمائے، اور میں اور آپ روز بروز خدا کے جلال، خدا کی قدرت میں بڑھتے جائیں۔ خدا مجھے اور آپ سب کو بڑی برکت آج صبح عطا فرمائے، آمین۔ دعا کریں۔ خداوند، ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں اس خوبصورت دن کے لیے جو آپ نے میری اور اپنے لوگوں کی زندگیوں کے اندر بخشا ہے، تاکہ ہم مل کر تیرے پاک، پوتر، جلالی، بابرکت نام کو عزت اور جلال دیں۔ میں تیرے ان پیاروں کے لیے دعا کرتا ہوں جو ہر روز تلاوت پاک کلام کو سنتے ہیں، دعا میں ٹھہرتے ہیں اور اپنے دن کو تیرے ہی نام سے شروع کرتے ہیں۔ ان کی زندگیوں میں جو بھی مشکلات ہیں، جو بھی پریشانی ہیں، مسیح خداوند آپ کے قدوس نام کے وسیلے سے جاتی رہیں۔ تو ان سب پر رحم کر، فضل کر، اور اپنے آسمان کو کھول کے اپنی برکت کو نازل فرما، اور اپنی کسی نعمت کو ان سے فراموش نہ کر۔ یہ تجھ سے کامل محبت رکھیں اور لائق طور پر تیرے پاک نام کی تعظیم کریں۔ تیرا رحم، تیری قدرت تیرے پیاروں کے لیے مانگتا ہوں۔ ان کے فیملی کے ایک ایک ممبر کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں۔ کلیسیا پاکستان کی بحالی، سلامتی کی دعا کرتے ہیں۔ پاسبانوں کے لیے، چرچز کے لیے تجھ سے برکت چاہتا ہوں۔ وہ جو طرح طرح کی بیماریوں کے اندر مبتلا ہیں، یسوع کے نام سے آزاد ہوں، بحال ہوں، تاکہ تیرے پاک پوتر جلالی نام کو ان کی زندگیوں کے وسیلے سے عزت اور جلال، تیرا رحم، تیری قدرت تیرے پیاروں پر ٹھہر جائے۔ تو کرم کر اور بڑی برکت دے۔ ہم اس خوبصورت دن کو خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے شروع کرتے ہیں، آمین۔ اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی ہے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح ہم اپنے قرض دار معاف کرتے ہیں، تو بھی ہمارے قرض ہمیں معاف فرما۔ ہمیں آزمائش میں نہ لا، بلکہ برائی سے بچا، کہ جو بادشاہی، قدرت، جلال ہمیشہ تک تیرے ہی ہیں، آمین۔ اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، پاک روح کی رفاقت اور شراکت حاضرین پر، تمام مقدسین پر، اب سے لے کر ابد تک ہوتی رہے، آمین ثم آمین۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو۔ آخر میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں، اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ جیسے ہی آپ بیل آئیکن کو پریس کریں گے تو اس چینل پر بننے والی ہر ایک نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو بروقت ملے گی۔ خداوند آپ کو اور آپ کے گھرانوں کو بڑی برکت عطا فرمائے، آمین۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو اور آپ سب کی حفاظت کرے، آمین۔